इकरा या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रक़त ऐनाय शौक़न वलतैबत ज़रफ़त अश्कन फ़अतैतु इला हबीबी फ़दया क़ल्बु वरिफ़क़न सल्लि अला मुहम्मद अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलामु अलैका या हबीबी या नबी अल्लाह अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलामु अलैका या हबीबी या नबी अल्लाह या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो मैं भी जानती हूँ, ये तुम भी जानते हो, सब जानते हैं। वो जो काली कमली वाला हमारे प्यारे रसूल अल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह पाक के प्यारे महबूब, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लाखों दरूद और सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक ने ये सोना रहमत लिल आलमीन हमारे इस जहान पे रहमत बना के भेजा, हमारे दिलों पे रहमत बना के भेजा। मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक लाखों करोड़ों बार शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। या अल्लाह ताला आपके जो महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, परवरदिगार आलम, वो हमारे भी महबूब, हम भी प्यार करते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला आपने हमें शामिल कर लिया, हमें इजाज़त दी, हमें हुक्म दिया कि हम भी दरूद पढ़ें उस जमात के साथ, वो जो फरिश्तों की मलाइका की जमात है, और मेरे अल्लाह ताला परवरदिगार आलम सबको बनाने वाला, ये फरिश्तों को बनाने वाला, ये हमें बनाने वाला, हर मखलूक बनाने वाला, वो मालिक, वो कुल्ले मुख्तार, वो सारे जहानों के लिए रहमत, उस पे जो दरूद भेजने वाला, अल्लाह ने हमें भी कह दिया तुम भी शरीक हो जाओ उन मलाइका की जमात में, हमारे साथ ईमान वालों तुम भी बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं शुक्रगुजार हूँ अपने अल्लाह ताला का, और या अल्लाह मैं तेरी इस नेमत का भी शुक्र अदा करती हूँ कि आपने मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से पैदा किया, आपने मुझे बनाया मुसलमान, आपने मुझे बख्शी नूर की दौलत, आपने दिखाया ईमान का रास्ता, और आपने बख्शे, आपने ये इतनी बड़ी रहमत हमारी आसानी के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो काले कमली वाले, वो लाखों दिलों में लाखों दिलों की दुआएं, वो करोड़ हाथ दरूद और सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, जिन्होंने सबके लिए रहमत बरसाई, जिन्होंने सबके लिए दुआएं की, आंसू बहाए हमारे लिए, हम उम्मतियों के लिए कि हम बच जाए, हम आखिरत में अच्छे अंजाम पे पहुँचें, इस दुनिया में भी अल्लाह ताला हमसे खुश हों, राज़ी हों, वो रास्ते बताने वाले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैं एक बात और भी जानती हूँ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नबी ने, बल्कि सब नबियों ने अपनी अपनी उम्मत के बंदे चुने, सब चुने, और मैं खुश नसीब हूँ
یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جب نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوقات بنائی، سب روحوں کو بلایا، سب سے پوچھا تھا نا اللہ تعالیٰ کہ الست بربکم، کہ بتاؤ میرا ہمارا تمہارا رب؟ تو ہم نے کہا تھا یا اللہ کیوں نہیں، آپ ہیں ہمارے رب، آپ ہی ہیں، ہم نے آپ کو دیکھ لیا۔ اور اس وقت آپ نے ہم سب کو، ہماری سب امتوں کو سب نبیوں میں بانٹ دیا، اور میرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ موجود تھے، اور انہوں نے مجھے چنا اپنی امت کے لیے، مجھے موقع دیا، مجھے اس وقت میں پیدا فرمایا۔ میں آپ کی بڑی شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ، میں آپ کی بڑی شکر گزار ہوں میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ بس آپ دعا کریں، آپ بس ایسے ہی دامن کو میرے مجھے تامے رکھیں، میری انگلی کو مجھے بس مجھے سہارا دیے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی خیر، سب کا بھلا۔ یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح ہی اپنا دست شفقت ہمارے سر پہ رکھیے۔ ہم لوگ بھٹک جاتے ہیں، یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ اپنا دست شفقت رکھیے، ہمارے لیے دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ سے کہ ہم لوگ سیدھے رستے پہ رہیں، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم وہ عمل کریں جو آپ کو پسند ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوں۔ آپ ہم سب کی مدد فرمائیے، ہم سب کو تھام کے رکھیے، ہم کو بالکل ایسے رکھیے جیسے بچوں کی انگلیاں پکڑ کے ساتھ چلاتے ہیں، ہم بھٹک نہ جائیں۔ بس آپ اپنی ہماری دعا رکھیں، ہم نہیں بھٹکنا چاہتے آپ کے اس رستے سے۔ سب کے لیے دعائیں، سب کے لیے خیر، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ کالی کملی والے، اپنی نظر کرم ہم جاہلوں سے، بے وقوفوں سے نہ ہٹانا یا اللہ۔ بس آپ کا یہ کرم، آپ کی یہ رحمت اور یہ رحمت للعالمین، یہ ہمارے سر پہ اچھی رکھنا۔ ہم بڑے جاہل لوگ ہیں مولا، یا اللہ نہ محروم رکھنا، یہاں بھی نہ محروم رکھنا، ادھر بھی نہ محروم رکھنا، نہ اپنے دیدار سے، نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دست شفقت سے۔ بس مدد فرمانا، دیکھنا یا اللہ ہم بڑے کمزور لوگ ہیں، بس دور نہ فرمانا ہم لوگوں کو۔ ہمارا ہے ہی کون؟ کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ میرے اللہ تعالیٰ کون ہے تیرے بغیر؟ ہمارا ہے کوئی؟ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہمارا ہے کون ہے خیر خواہ؟ نہ اس دنیا میں نہ اس دنیا میں۔ یا اللہ تو جسے ہدایت نہ دے اسے کس نے دینی؟ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی ہم سب کے لیے دعا کیا کریں، آپ بھی ہماری مدد کے لیے دعا کیا کریں، ہم بھٹک نہ جائیں۔ آپ تو رحمت والے ہیں، رحمت والے ہیں، رحمت والے ہیں۔ اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر، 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 صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔